अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज काशिफ अली वासन ने राना सनाउल्लाह से ऐसे सख्त सवालात किए कि राना सनाउल्लाह ने खुद इस बात को तस्लीम कर दिया कि इमरान खान इस मुल्क की सबसे बड़ी हकीकत बन चुका है और यही वजह है कि इमरान खान हमारे साथ मुज़ाकरात नहीं करना चाहता। काशिफ अली वासन ने और भी राना सनाउल्लाह से बहुत सारे सच उगलवाए। आइए मियां नवाज शरीफ साहब पार्टी सदर ख्वाजा साद रफीक सेक्रेटरी जनरल, ये तो जिस आप कह रहे हैं टेलर मेड कॉम्बिनेशन है एंटी एस्टैब्लिशमेंट किसी बयानिए के लिए या किसी मजामती बयानिए के लिए। कोई जरूरी नहीं है कि मजामती हो, ऐसा भी तो हो सकता है कि एस्टैब्लिशमेंट जो है वो अपने किरदार में जो है वो महदूद या वापस चली जाए। अगर ये हो जाए तो क्या कोई जरूरी है कोई मजामती करनी है? देखिए आपने इसका फ्रेम किया बड़ा अच्छे तरीके से फ्रेम किया कि एस्टैब्लिशमेंट हो सकता है वापस चली जाए अपने रोल में। इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट अपने ओरिजिनल रोल में यानी जो उनका किरदार है उसमें नहीं है, वो पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करते हैं। देखिए वो ये है ना कि ये जो एस्टैब्लिशमेंट का एक प्रोजेक्ट था, यानी पिछले 10 साल तो इसी काम में गुजर गए हैं ना 2014 के धरनों से, तो अब इस प्रोजेक्ट को जो है वो वाइंड अप करने के वाला मामला जो है वो चल रहा है। तो मामला ये है कि हम तो ये चाहते हैं इस प्रोजेक्ट को वो वाइंड अप करें। लेकिन राज साहब इसमें प्रॉब्लम होगी ना, मियां साहब लड़ाई में हमारा तो कोई अमल दखल नहीं है। मियां साहब के बारे में भी कहते हैं लड़ाई शुरू है बिटवीन प्रोजेक्ट एंड एस्टैब्लिशमेंट। मियां साहब के बारे में भी कहते हैं ना सर, आपको पता है 99 से ये बात हो रही है कि ये प्रोजेक्ट की और एस्टैब्लिशमेंट की आपसी लड़ाई है। उनको भी एस्टैब्लिशमेंट ने बनाया लेकिन रियलिटी बन गए। इमरान खान भी अब एक रियलिटी है। आपने इलेक्शन देखा, जिस तरह पीटीआई इलेक्शन जीती है, एक रियलिटी है। सो अब आप ये कहें कि जी उसको अब एक रियलिटी को खत्म करना है, तो ये भी तो आप एस्टैब्लिशमेंट का कंडा इस्तेमाल कर रहे हैं अपने मुखालिफ को खत्म करने के। मैं फिर ये कहूंगा, और आप आई एम श्योर एज अ पॉलिटिशियन खुद तो जानते हैं कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ एक रियलिटी बन चुकी है। कुछ हकीकतें होती है जिसको तस्लीम किए बगैर आप आगे नहीं चल सकते। अब वो एक रियलिटी, अगर आप ये कहें कि एक रियलिटी को, एक मकबूल रियलिटी को खत्म करना सियासत का मकसद बन जाएगा, तो उसका तो जमहूरियत को ही नुकसान होगा। चलें काशिफ साहब, नहीं काशिफ साहब, यहीं पे वो रियलिटी है। क्या हम भी कुछ हैं या नहीं है, या हमारा कोई वजूद नहीं है पाकिस्तान में? सर आपकी हुकूमत है ना। नहीं, हम नहीं चलें, अगर वो आपकी नजर में एक बहुत बड़ी रियलिटी है, कुछ छोटी मोटी रियलिटी हम भी हैं या नहीं है? बड़ी रियलिटी है वो उसने हमें खत्म करने के लिए एस्टैब्लिशमेंट को कहा कि मेरा साथ दें, मैंने इनका सफाया करना है। उसने कहा था ना आगे एक दोस्त मुल्क के दौरे से वापस आ गए कि मैंने 500 आदमी को फांसी लगानी है अगर मेरे पास इख्तियार हो। वो कौन से 500 आदमी? हम ही थे। तो मामला यह है कि उसने हमें ख़त्म करने, सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए इस्टेब्लिशमेंट को कहा मेरा साथ दो। इस्टेब्लिशमेंट उसका साथ नहीं दिया तो उसने फिर उनके साथ लड़ाई शुरू कर दी कि तुम तो मीर जाफ़र हो, तुम तो जो है वो मीर सादक हो। चौकीदार कैसे कह सकता है कि घर में चोर आ गया, घर में डाकू? यानी उसने तो हमें समझा ही नहीं कि हम इस मुल्क के बशिंदे हैं या हम इस मुल्क में रहने वाले हैं। उसने कहा जी घर में चोर आ गया, डाकू आ गया, चौकीदार कहता है मैंने आगे जो है वो फायर नहीं करना, बंदूक उसे हमने लेके दी है। तो जब वो हमें रियलिटी तसव्वुर नहीं करता और हमें हमारे वजूद को मिटाने के दरपे है, तो फिर आप मुझे बताएं कि हम उसे कैसे तस्लीम करें? लेकिन फिर आप भी उसको मिटाएंगे करने को तैयार हैं? आप भी उसको मिटाएंगे? उसने कहा तुम्हारी ऐसी तैसी, मैंने तो तुम्हें छोड़ना ही नहीं है, मैंने तो तुम्हें जेलों में डालना है। तो ये मामला उस तरफ है। आई होप सारों ने अपने सबक सीख लिए राना साहब। मसला ये है कि हमारे मुल्क में हमारा मसला ये है कि हम गलतियां दोहराई जाते हैं। आई होप ही हैज लर्न्ड हिज लेसन। उन्होंने अपना सबक भी सीखा हो। काशिफ साहब, अगर उसने सबक सीख लिया है या समझ लिया है, खुदा की कसम बाकी जितने लोग हैं, मियां नवाज शरीफ से लेके आप जहां तक भी आप आ जाएं, आसिफ अली जरदारी साहब हैं, अख्तर मैंगल साहब हैं, बाकी सारे हैं, सब लोग बैठने को तैयार हैं, सब लोग बात करने को तैयार हैं। ये तो अब देखते हैं अंदर से पैगाम क्या आता है। अब अंदर से देखते हैं, क्योंकि आज जो बैरिस्टर गौर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कमेटी बनेगी जो सबसे मुज़ाकरात करे, सबसे। इसका मतलब वो उधर भी बात करने को तैयार है और शायद इधर भी बात करने को तैयार है। जरा इसकी वो धूल छटने दें, ये सामने भी आ जाएगा। हम मामले को जो है ना वो किसी सिमत लगने दे नहीं रहे और ये हमारा कसूर है। और अगर हम आज भी इसके ऊपर कोई फैसला बेहतर नहीं करेंगे तो फिर वही जो बात मैं तो कहता रहा हूँ पिछले 16 माह की गवर्नमेंट में भी, कि ये फिर कोई हादसा ही है, फिर उस हादसे से अल्लाह ना करे, अल्लाह होगा ये मुल्क भी और हम भी। सर अल्लाह इस मुल्क को उस तरह के हादसों से बचाए। हमने बहुत एक्सपेरिमेंट कर लिए हैं इस मुल्क के साथ, मजीद एक्सपेरिमेंट। आज मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि उधर हिंदुस्तान को देखें, हमें देखें, वो तरक्की याफ्ता ममालिक इस सफ में शामिल हो गया और हमें आज ये पता नहीं कि हमारे अगले उधार कहां से आएंगे और कौन हमें भीख देगा कि हम इस मुल्क को चला पाएंगे। ये मुल्क और इस तरह शायद ना चल सके, इसलिए बेहतर है कि हम एक निजाम के तहत चले, एक आइन के तहत चलें। आइन मौजूद है, वो डॉक्यूमेंट है जिसके तहत इस मुल्क को चलना चाहिए।
اور تو اور تحریک انصاف کی دوڑنا کمیٹی اسی اگر ہے۔ آپ کو اپروچ کرے تو آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں؟ جی بالکل، وہ صرف ہمیں کہہ دیں کہ جی ہمیں اپروچ کریں، ہم ان کو اپروچ کر لیں گے۔ تو اس حد تک آپ آگے چلنے کو تیار ہیں کہ آپ ان کے ساتھ رابطہ کرنے کو بھی تیار ہیں، ان کے ساتھ بیٹھیں گے، اسی ایشو پہ بات کریں گے کہ کیا سیاستدانوں کو رول آف دا گیم بنانا چاہیے؟ کچھ دن پہلے رانا صاحب آپ کا ایک بیان بڑا مشہور ہوا محسن نقوی صاحب کے حوالے سے کہ اگر وہ وزیر اعظم ہی بن جائے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ یہی بات پھر میرا خیال ہے آپ سے ادھار لے کے نیف عباسی صاحب نے ایک ٹی وی پروگرام میں کر دی۔ تو یہ تو آپ کی آزادی کا جو کتنی آزادی ہے یہ تو اس کا عکاس ہے نا کہ اتنے ہی آزاد ہے جی بس ہم اگر مہربانی کرن سائیں تے ساڈے تے مہربانی کر لین ورنہ اگر نہ کرن تے اسی کی کر سکتے ہیں۔ اپنا محسن نقوی صاحب بڑے طاقتور آدمی ہیں، آپ کو ان کی طاقت کا اندازہ نہیں ہے۔ کتنے طاقتور ہیں سر؟ میں سننا چاہتا ہوں، میں ان کو بڑے عرصے سے جانتا ہوں، میں جاننا چاہتا ہوں کتنے طاقتور ہیں۔ نہیں آپ ان کی طاقت کو پہنچ نہیں سکتے، آپ کے علم میں نہیں ہے۔ اتنے طاقتور یہ ہیں راز و نیاز کی باتیں جو ہے نا آپ کو کہیں علیحدہ ملیں گے تو پھر آپ کو بتائیں گے۔ سر میں نے سنا ہے آپ وہ اتنے طاقتور ہیں، ظاہر ہے مریم بی بی اتنی کمزور ہے کہ وہ اپنی ٹرانسفر پوسٹنگز خود نہیں کر پا رہی۔ ایک جگہ سے نہیں 3-4 جگہ سے لوگ مسلم لیگ نون کے کہہ رہے ہیں کہ جی نہ چیف سیکرٹری لگا پا رہے ہیں، کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ بھی نہیں ہو رہی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بڑی گفتگو کی ہے اور زیادہ ان کے مخاطب آپ تھے، یہ بھی کہا کہ اگر مینڈیٹ تحریک انصاف کا ہے تو دیں ان کو مینڈیٹ۔ بڑے شکوے کیے آج اسمبلی کے اجلاس میں، اور ان کا زیادہ تر مخاطب ظاہر اسمبلی تھی، جمہوریت تھی اور میاں صاحب تھے۔ مولانا صاحب نے کہا اور یہ سجیسٹ کیا کہ عوام کی نمائندہ اسمبلی نہیں ہے۔ اس میں اگر ان کا یہ ہے کہ کچھ لوگ یہاں پہ خریداری کی وجہ سے آئے ہیں، کچھ فروخت ہونے کی وجہ سے آئے ہیں، بہرحال ان جیسے بھی تو کچھ اور ہوں گے نا۔ لیکن ٹھیک ہوتی رہی نا یہ گفتگو ہماری پارلیمنٹس۔ جب مولانا صاحب نے کہا، یہ جملہ ان کا ہے میرا نہیں، اسٹیبلشمنٹ جو نتائج مرتب کرے اور فیصلہ کرے کس کو ایوان میں بٹھانا ہے، کب تک آپ یہ کرتے رہیں گے؟ کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا کون ایوان میں آئے گا، کون فارم 47 کے تحت جتایا جائے گا۔ انہوں نے کہا آپ کے ضمیر مطمئن ہے۔ نہیں نہ بیٹھے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ ہر کوئی ڈیل کے لیے تیار ہوتا ہے، جس کو ڈیل ملتی ہے وہ لے لیتا ہے۔ اب آپ کو ملی آپ لے لیں، آپ نے لے لی اس وجہ سے، اور یہاں پہ حکومت کرنا چاہتے ہیں سب۔ نہیں تو پھر نہیں ہم کیا کرتے؟ تو جان بچانے کے لیے تو پھر شریعت بھی جو ہے وہ اجازت دیتی ہے کہ پھر جو بھی کرنا پڑے آپ کو، صحیح یا غلط آپ کر لیں۔ یعنی اصول نہیں ہے، مجھے اگر یہ ہوا کہ آپ نے میرے ساتھ کیا تو میں حکومت لینے کے لیے آپ کے ساتھ کروں گا۔ میاں صاحب نے تو ووٹ کو عزت دو کا ایک نعرہ اس وقت لگایا تھا جب عمران خان صاحب وزیر اعظم، لیکن جب اس پر چلنے کا وقت آیا تو انہوں نے ڈیل کر لی۔ تو اس کا مطلب یہ نعرے سیاسی مفاد کی اور اس وقت کے حالات کے مطابق ہوتے ہیں، سیاستدان بلیو نہیں کرتے ان کے اوپر۔ اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر، بہت سے لوگ کہتے ہیں اس کا فائدہ کوئی نہیں، یہ ایک سمبولک سی پوزیشن ہے۔ اگر سمبولک ہے، اختیار کوئی نہیں، پھر بنانا ضروری کیوں تھا؟ اگر فائدہ نہیں ہے تو خیر نقصان بھی کوئی نہیں ہے۔ ان کو یہ ایک عزت، ایک رسپیکٹ، ایک آنر دی گئی ہے، اور اس میں کوئی کیوں دی گئی سر؟ تو خیر پچھلی اس کا حکومت میں پی ڈی ایم ایسا گورنمنٹ کوئی میں رانا فائدہ نہیں ہوگا۔ صاحب پی ڈی ایم گورنمنٹ میں وہ وزیر خزانہ تھے، اب وہ وزیر خارجہ ہیں پاکستان کے۔ اس سے زیادہ عزت کیا دیں کسی کو کہ سب سے اہم ترین جو 2 وزارتیں ان میں سے یا وہ ہمیں 4 دفعہ وزیر خزانہ رہے اور اب وزیر خارجہ، ان کو عزت کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی ہے دینے کی؟ سمجھی ہے اس لیے رشتہ داری کی وجہ سے؟ کاشف صاحب آپ نہیں، وہ کاشف صاحب آپ جیسے لوگ نہیں نا جینے دیتے، تو وہ پھر باتیں بناتے رہتے ہیں کہ جی وہ کیوں تھے، اپنا وزیر خزانہ تھے تو وہ پھر اب کیوں نہیں ہے، اب وزیر خارجہ کیوں ہے۔ تو یہ پھر ساری چیزیں جو ہے نا وہ ایک ماحول پھر بنتا ہے ایسا کہ پولیٹیکلی پھر بعض چیزیں جو ہے نا وہ تھوڑا پھر ریلیونٹ ہو جاتی ہیں۔ سر کیا یہ سوچنا درست ہوگا کہ وہ وزیر خزانہ بننا چاہتے تھے؟ مفتاح اسماعیل بنے پی ڈی ایم گورنمنٹ میں، مفتاح اسماعیل صاحب یہ الزام لگاتے ہیں کہ ان کو گرانے میں، ان کو ہٹانے میں ڈار صاحب نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا، لیکن اب کیوں نہیں بنا؟ 4 دفعہ اتنا ایکسپیرینسڈ وزیر خزانہ، اور وہ وزیر خزانہ نہیں بنے بلکہ ان کو وزیر خارجہ بنایا گیا، آخر کیوں؟ بہرحال یہ وزیر اعظم کا فیصلہ ہے، وزیر اعظم کی ڈسکریشن ہے، اس کی سوابدید ہے۔ اب اس کی وضاحت تو وزیر اعظم ہی